बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, मुल्क में कोरोना वायरस की तीसरी लहर की वजह से हालात बिगड़ रहे हैं और तबाहकारियां जारी हैं। पिछले 24 घंटों में 4757 लोग इस मर्ज में मुब्तला हुए हैं और 78 अफराद अल्लाह मियाँ को प्यारे हुए हैं। इसके साथ साथ बच्चों में भी बड़ी तादाद में अब ये वायरस फैल रहा है और इसी तनाज़र में आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की सरबराही में इंसदादे कोरोना से मुतल्लिक़ कौमी राब्ता कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें चारों वज़राए आला ने भी शिरकत की और इस इजलास में फैसला किया गया कि मुल्कगीर सतह पर SOPs पर सख्ती से अमल दरामद के लिए इंतज़ामी मशीनरी को मुतहर्रिक किया जा रहा है। इसके साथ साथ जो मास्क का पहनना है इसके सिलसिले में आगाही मुहिम भी तेज तर करने का फैसला किया गया। साथ में वैक्सीनेशन, जो कि हुकूमत की स्ट्रेटजी का अहम जुज़ है कि इससे बचाव की जो वैक्सीनेशन है उस ड्राइव में भी तेज़ी लाई जाए और इस सिलसिले में जो वैक्सीनेशन की ख़रीदारी है, प्रोक्योरमेंट है, NCC को ब्रीफिंग दी गई। साथ में ये भी फैसला किया गया, बल्कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने, जैसे उनका हमेशा से एक मौक़िफ़ रहा है, आज इसको उन्होंने दोहराया कि हमारा मुल्क मुकम्मल लॉकडाउन का मुतहम्मल नहीं हो सकता, क्योंकि जो दिहाड़ीदार लोग हैं वो इससे शदीद मुतासिर होते हैं। लिहाजा जो स्मार्ट लॉकडाउन या इफेक्टिव लॉकडाउन की पॉलिसी है वो कंटिन्यू की जाएगी। साथ में जैसे हमने आपको बताया था, परसों पंजाब, गुज़श्ता कल खैबर पख्तूनख्वा और आज हुकूमत सिंध ने भी नए SOPs कोरोना वायरस की तीसरी लहर की वजह से लागू कर दिए हैं और उन्होंने 6 अप्रैल से सिंध भर में तमाम जो शादी हॉल्स में शादी की तकरीबात हैं उनकी मनसूखी का फैसला। इसके साथ साथ रेस्टोरेंट्स में इनर डाइनिंग पर ममानियत है और इसके साथ साथ हफ्ते में 2 रोज़ छुट्टी और कारोबार सुबह 6 से शाम 8 बजे तक खुले रहेंगे। एक तो इस हवाले से ज़रूर हम गुफ्तगू करेंगे क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू है। साथ में एक और आज अहम फैसला हुआ है, इकनॉमिक कोऑर्डिनेशन काउंसिल कमेटी जिसका इजलास हुआ नए वज़ीर ख़जाना हमाद अज़हर साहब की सरबराही में, और इजलास में फैसला किया गया है कि भारत से जो चीनी है वो 5 लाख मेट्रिक टन दरामद की जाएगी। साथ में कॉटन की दरामद की भी इजाज़त दी गई है जून 2021 तक। हमाद अज़हर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने बताया कि चूँकि चीनी की कीमत पाकिस्तान की निस्बत भारत में खासी कम है, लिहाजा भारत से चीनी जो है उसकी दरामद की इजाज़त दी गई है प्राइवेट सेक्टर को कि वो चीनी दरामद कर सकता है। साथ में कपास जो है उसे भी दरामद की इजाज़त दी गई है। इस हवाले से भी ज़रूर जानेंगे। और जैसे आपके इल्म में है कि जहां हम ये बात करें वहां चीनी स्कैंडल में मुलव्विस अफराद के खिलाफ घेरा तंग हो रहा है। जहांगीर तरीन साहब और उनके फर्जंद अली तरीन के खिलाफ भी जो मालियाती फ्रॉड का मुकदमा FIA ने दर्ज किया है। इस हवाले से भी ज़रूर गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम के पहले हाफ में अपने मौजूद मेहमानों का तारुफ में आपसे करा दे तो हम इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं सेनेट ऑफ पाकिस्तान के रुकन मुंतखब हुए हैं ओन अब्बास बप्पी साहब, बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। स्काइप पे हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी हैं, अपना शो करते हैं बोल न्यूज़ पे, अमीर अब्बास साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। दोनों मौसम मेहमानों को फॉर्मल वेलकम। मैं ओन अब्बास साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूंगा। सर, सबसे पहले कोरोना, क्योंकि एक बहुत बड़ा इशू है। वैसे तो ये एक इंटरनेशनल पेंडेमिक है, लेकिन पाकिस्तान में थर्ड वेव काफ़ी संगीन नौयत इख्तियार कर रही है। 10.8 पॉजिटिविटी रेशियो और मुख्तलिफ शहरों में इससे ज़्यादा भी है। फैसले किए गए हैं SOPs, मास्क का पहनना, स्मार्ट एंड इफेक्टिव लॉकडाउन, वैक्सीनेशन ड्राइव, आप समझते हैं इससे हम इसे कंट्रोल करने में कामयाब हो पाएंगे जैसे फर्स्ट और सेकंड वेव में किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनवर साहब, हमें ना इसमें बहुत सारी स्ट्रैटेजी करनी पड़ेगी। ये कोई एक सिंगल स्ट्रैटेजी से कवर नहीं होने लगा। हमें ये अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि जब कोरोना आया है, पहले ये दुनिया में पहले कभी आया नहीं है, तो इसलिए कोई SOP सेट नहीं है, हिट एंड ट्रायल है। आप ये करेंगे तो ये हो जाएगा, वो करेंगे तो ये हो जाएगा। तो अब जैसे मास्क के हवाले से एक कंट्रीब्यूशन है कि जी मास्क पहनना चाहिए। मैं कल एक प्रोग्राम दे रहा था, उसमें था कि जी एयर बॉर्न डिजीज़ जो है वो सबसे बड़ा जो है ना वो कोरोना में है कि हवा में जो वायरस उड़ रहा है वो बहुत स्ट्रांगली हिट कर सकता है। सो वो 6 मीटर का फासला अब अपनी जगह पे ये पुराना बात हो गई, अब 6 मीटर से ज़्यादा भी फासले के ऊपर हिट कर सकता है। हमने पहले सुना था कि बच्चों को अटैक नहीं करता, अब मैं TV में देख रहा था कि 7 दिन के बच्चे को कोरोना हो गया और इनके जो बच्चों के जो कोरोना के सिम्टम्स हैं वो हमसे डिफरेंट है। सो इसकी जितने फंक्शंस हैं वो डेली नए आ रहे हैं, हम उस हिसाब से अपने आप को सेट करते जा रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारी सोसाइटी ऐसी है कि अब जो शादियों का सीज़न था, अगर आपने पिछले महीने देखा हो जी,
آپ کسی شادی پہ جائے کوئی بندہ ماسک نہیں پہنتا تھا، اور جب میں کسی شادی پہ جاتا ماسک پہن تو میں اپنے آپ کو بڑا بیوقوف سمجھ رہا تھا کہ ان تمام میں ایک بندہ ماسک پہن کے. سو اٹ از ویری ڈیفیکلٹ. وہ سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ ایک مذاق ہے، لیکن اب ہمیں پاکستان کو سمجھنا پڑے گا یہ ایک مذاق نہیں ہے، یہ ہمارے بزرگوں کی، ہمارے بچوں کی، ہماری پوری سوسائٹی کی زندگی ایٹ سٹیک ہے. اور اگر آج ہم نے اس کو سیریس نہ لیا تو موسٹ لائکلی اس کے جو افیکٹس ہیں، آفٹر افیکٹس بہت خطرناک ہو سکتے ہیں. ویکسینیشن کے وجہ سے بتائیے. ایک رائے یہ پائی جاتی ہے کہ ہماری جو ویکسینیشن کی ڈرائیو ہے وہ نسبتاً سست روی کا شکار ہے ایز وی کمپیئر ٹو ادر کنٹریز ان آر ریجن. نیپال کی ایگزامپل دی جاتی ہے، بنگلہ دیش کی دی جاتی ہے، بھارت چونکہ خود اب تو بنا بھی رہے اور فارما انڈسٹری وہاں کی بڑی ہے. اس پر کیا کہیں گے؟ میں تھوڑا سا ایکسپلین کروں گا، مجھے ٹائم اس پہ 2-3 منٹ چاہیے ہوگا. کہ جب یہ پچھلے سال کووڈ آیا تھا تو WHO نے ایک ڈرائیو کی تھی جس کو کہتے تھے گیوی کوویکس. اس کا مطلب تھا گلوبل جو ایک الائنس تھی فار گلوبل الائنس تھی فار دی ویریشن فار دی ویکسینیشن اینڈ امیونائزیشن کے لیے ڈرائیو سٹارٹ کی گئی تھی. اس میں WHO، یونیسیف اور بہت ساری گورنمنٹس اس میں انوالو تھیں. مقصد یہ تھا کہ وہ کنٹریز جو افورڈ نہیں کر سکتے ان کو ویکسینیشن سپلائی کی جائے. الحمدللہ ہماری گورنمنٹ واز دا فرسٹ ون جس نے فوری طور پہ ریٹن آرڈر کے ساتھ ان کے ساتھ ایک معاہدہ کیا تھا جس میں انہوں نے ہمیں 48 ملین 4 کروڑ 80 لاکھ ویکسینز دینی تھی. ہماری حکومت نے فیصلہ کیا کہ سب سے پہلے جو 18+ ہماری بچے ہیں، جو ہمارے لوگ ہیں 18 سے اوپر، وہ تقریباً 10 کروڑ کے قریب آبادی بنتی ہے، اس کو ہم کوشش کریں گے وہ کرنے کی. اور پہلے سال میں 5 کروڑ لوگ اور دوسرے سال میں 5 کروڑ لوگوں کو سب سے پہلے ویکسینیٹ کیا جائے گا. ان کے ساتھ جب معاہدہ ہو گیا، اور ہوا یہ کہ ہمارے حصے میں جو جس کو آرڈر دیا گیا وہ آیا تھا انڈیا، کیونکہ آسٹرازینیکا ہمیں ویکسین دی جانی تھی جو کہ انڈیا میں سیرم انسٹیٹیوٹ ہے اس نے بنانی تھی. اب ایشو یہ تھا کہ جیسے ہم پہلی دفعہ سیکھنے جا رہے تھے، انڈیا کے لیے بھی ایکسپورٹ کے جو لاز ہیں وہ الاؤ نہیں کرتے ویکسینیشن کو. اس کا ایشو اور کوئی نہیں تھا، ان کے ایکسپورٹ لاز جو الاؤ نہیں کر پا رہے تھے. اس کی وجہ سے میں آج وہ دیکھ کے آیا ہوں کہ ہماری جو 1 کروڑ 70 لاکھ کی پہلی ٹرانچ آنی تھی وہ 3 مارچ کو پہنچنی تھی، جو کہ اتفاقاً لیٹ ہو گئی. لیکن اس کے باوجود ہم نے پھر بیک اپ یہ ہم نے چائنا سے خرید کر لیے. آپ کو یہ جان کے ہم نے خریدی ہے سر، ہم نے 12 لاکھ خرید بھی لی ہے. 10 لاکھ کی گرانٹ ہے، 12 لاکھ خریدی ہے. آج ہمارے پاس 22 لاکھ ویکسینیشن کا ٹوٹل سٹاک آج ایز آن دس پوائنٹ وہ پورا مکمل ہو چکا ہے. یعنی 31 مارچ ایز آن ٹوڈے آخری جہاز ابھی پہنچا جو کہ 5 لاکھ لے کے آیا. لیکن آپ کو انفارچونیٹ مقدر دیکھیں کہ ہمارے پاس ٹوٹل اپلیکیشن جو آئی ہیں رجسٹریشن کے لیے کووڈ کے لیے وہ صرف 10 لاکھ آئی ہیں. اس میں سے 8 لاکھ لوگوں کو لگ چکی ہے، 2 لاکھ لوگ رہ گئے. اس کا مطلب ہمارے پاس 12 لاکھ زیادہ ویکسین ہے لیکن لوگ ویکسین کرانے نہیں آ رہے. ہماری فگر یہ ہے کہ اگلے مہینے 1 اپریل کے بعد ہر مہینے ہمارے پاس. تو پھر آپ 50 سے قطع لیں مزید، آپ 50 سے نیچے والوں کو الاؤ کر لیں. آج الاؤ کر دیا، شامل ہو جائیں گے. آج کل رات کو 50+ الاؤ کر دیا ہے. 50 سے نیچے والوں کو میں نے کل رات 50+ الاؤ کیا. آہستہ آہستہ پھر 40، پھر 30، پھر آہستہ آہستہ نیچے جاتے رہیں گے. لیکن آپ کو یہ جان کے خوشی ہوگی کہ ہر مہینے تقریباً 1.5 کروڑ ہمارے پاس ویکسینیشن جو ہے نا وہ ہمارے کانٹریکٹ آرڈرز مکمل ہو چکے جو آنا شروع ہو جائیں گے. اور سب سے بڑی بات کہ ہمارا جو پبلک سیکٹر ہے جہاں پہ یہ کووڈ کی ویکسین لگائی جانی ہے جو کہ فری میں لگنے جا رہی ہے، وہ 2.5 لاکھ ڈیلی ویکسینیشن لگا سکتا ہے. تو ہمارا پورا سیٹ اپ ریڈی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ڈراپ کے تھرو پرائیویٹ ویکسینیشن بھی الاؤ کر دی ہے اور اس کا ہمارے اس سے کوئی تعلق نہیں جو ہماری باہر سے آ رہی ہے. آپ کی بات بالکل صحیح، لیکن آن وے پھر میں امیر کے پاس جاؤں گا. لیکن جو ہماری شرح ہے، جو آبادی ہے، وہ ہماری شرح کم ہے. انڈیا کا 3% سے زائد ہے. انڈیا آسٹرازینیکا خود بنا رہا ہے. اتفاق یہ دنیا میں صرف 6 ممالک ہیں جو یہ بنا رہے ہیں. امریکہ فائزر بنا رہا ہے، سپوٹنک وی جو ہے وہ رشیا میں بن رہی ہے، انڈیا میں جو ہے نا وہ ایسٹرازینیکا بنائی جا رہی ہے، چائنا سائنوفارم بنا رہا ہے اور ایک اور ملک ہے جو اس میں بنا رہا ہے. تو ہمارے پاس ان ملک میں شمالی نہیں ہے. 195 ملک نیپال، بنگلہ دیش کا ان کو انڈیا سپلائی کر رہا ہے. ان کے الائنسز ان کے ساتھ موجود ہیں. تو ہماری سپلائیز انڈیا سے آنے کی. چینی درآمد کر رہے ہیں تو یہ بھی اب ہو سکے گا؟ وہ یہ اس کا حصہ نہیں ہے، یہ انٹرنیشنل فنڈ ہے اور اس کو پیسے جو دیے وہ انڈیا نہیں دے رہا. اس کو پیسے دیے یوکے نے، یورپین یونین اور جرمنی اس کو فنڈ کیا تو وہ روک نہیں سکتے. اس پہ میں دوبارہ لوٹ کے تو امیر میں آپ سے جاننا چاہوں گا کیا کہیں گے اس پہ جو آپ نے آن عباس کی گفتگو سنی. آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت کی جو پالیسی ہے انسداد کرونا کی وہ نتیجہ خیز ہے اور ٹھیک سمت پہ اور صحیح رفتار پہ چل رہی ہے؟ بہت شکریہ انوار صاحب. دیکھیں جو پالیسی ہے میرا خیال ہے وہ دنیا کے کسی بھی ملک نے کوئی منفرد پالیسی نہیں بنائی. آپ ڈیولپڈ ورلڈ سے شروع کرنے، آپ ڈیولپنگ ورلڈ اور پھر انڈر ڈیولپڈ جس میں پاکستان شامل ہے. دنیا میں یکساں قسم کی پالیسی ہے جس میں لاک ڈاؤن بھی شامل ہے، جس میں اس سے پہلے جو ہے وہ جو آپ نے امپلیمنٹ کروایا SOPs وہ شامل ہے جی. اس میں ٹیسٹ کی فیسلٹی تھی جو پہلے فیز میں وہ شامل ہے، اور اب جب ویکسین آئی تو اس ویکسین کی دستیابی شامل ہے. تو یہ سب کچھ پیرلل چل رہا تھا. اس میں میرا نہیں خیال کہ اس حکومت نے کچھ کم کیا ہے اور کسی اور زیادہ کیا ہے. ہاں ظاہری بات ہے اگر آپ وسائل کے ساتھ موازنہ کریں تو امریکہ جیسا ترقی یافتہ ملک
اٹلی، اسپین، فرانس، برطانیہ، یہ عالمی طاقتیں ہیں، وہ گھٹنوں کے بل گر گئی، ناک رگڑنے پڑے ان کو اس وبا کے سامنے، انہوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے. تو بابا اگر وہ کامیاب نہیں ہو سکے تو میں پاکستان یا اس حکومت کے پیچھے لٹ لے کے لگ جاؤں کہ یہ کچھ نہیں کر رہی تو یہ نامناسب ہے. ٹھیک. ہاں، اور بہت ساری جگہوں پہ یہ کچھ نہیں کر رہی ہے بالکل، لیکن یار انہوں نے کچھ کیا. اب مرنا آ جاتا ہے ویکسین کا. جی دیکھیں اس میں سمجھتا ہوں کہ ان کو سارے وسائل جھونکنے چاہیے ویکسین کی دستیابی پہ. اب یہ جو انہوں نے 8,500 روپے کی ویکسین سپوتنک 5 پرائس رکھی ہے، ایک خاندان میں اگر 5 لوگ ہوں انوار صاحب، جو کہ ایوریج 5 سے زیادہ ہے پاکستان میں ایک فیملی میں، تو 5 کا مطلب ہے 42,000 روپے چاہیے ایک فیملی کو ویکسینیٹ کروانے کے لیے. جی. جس پاکستان میں جب ایوریج لوگوں کی انکم 60-70 ہزار روپے 50,000 روپے ہو، تو وہ 42,000 روپے کی ویکسین کہاں سے لگوائے گا؟ وہ نہیں لگوائے گا بابا. اس کا نقصان یہ ہوگا کہ وہ کیریئر بنتا رہے گا آپ کے معاشرے میں، اور جہاں دنیا میں ویکسین کی مدد سے اس وبا کے اوپر جلدی قابو پا لیا جائے گا، ہمیں مزید کئی اور سال لگ جائیں گے ویکسین جو ہے وہ نہ لگنے کی وجہ سے وبا کے پھیلاؤ سے نقصان ہوگا. لہٰذا حکومت کو چاہیے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے مدد کی ہے انسانیت کی، اور اس کی دوا تو نہیں لیکن اس کی ویکسین اگر 1 سال کے اندر اندر آ چکی ہے، تو حکومت کو چاہیے تھا کہ جتنا ممکن ہو سکے لوگوں کو یا تو مفت سہولت مہیا کرے. اگر مفت نہیں ہو سکتی تو کم از کم اس کی قیمت ہے 1,500-2,000 روپے سے زیادہ تو لیجیے. اب انٹرنیشنل 2 دفعہ حکومت لے چکی ہے کہ اس کی قیمت جو ہے وہ شاید 1925-1950 روپے بنتی ہے، جو سپوتنک ٹیکس پائی ہے. یا 8,500 روپے. وہ بھائی کو ہار دینے کی بھی کوئی حد ہوتی ہے نا. یعنی اتنا بھی کسی انسان کو شکی القلب نہیں ہونا چاہیے جتنا مافیا اس میں بیٹھا ہوا. آپ کی قیمت تو ڈرافٹ نے اور حکومت نے ظاہری بات نہیں کر پائی ہے نا. اچھا، یہ اگر وہ ویکسین امپورٹ کرنے والے اگر تو کہتے ہیں کہ ہم اس پہ نہیں یہ ہم لگاتے، مطلب ہم نہیں لگا سکتے اسے کام پہ، تو بھاڑ میں جائیں کیا لگائیں. ان کے پیٹ کا ایندھن کیوں بننے تھے ہم لوگوں کریں. تو میرا خیال ہے کہ یہاں پہ آ کے یہ غلط ہوئی ہے. ان کو چاہیے کہ یہ باقی مختلف بجٹ سے کٹوتی کریں اور یہ پیسہ لگائیں اس کے اوپر، تاکہ ہم ایک ٹائم بارڈ ویکسینیشن کا عمل شروع کی کہ ہم نے 1 سال کتنے لوگوں کا ہدف مقرر کرنا. جی امیر، آپ نے یہ اہم نکات اٹھائے. میں ان سب یہ بتائے گا، یہ جو سپوتنک 5 ہے اس کی قیمت بتا رہے ہیں 8,500 روپے، معاملہ پھر کورٹ میں چلا گیا ہے. ہاں جی، میں اس پہ تھوڑا سا، ویسے تو سب جڑے سے تو اس پہ بات کرنا تھوڑا نہیں، لیکن میں اس پہ تھوڑا سا ایکسپلین کر دیتا ہوں کہ امیر صاحب نے تھوڑا ایکسپلین کر دیا. اس کی جو وہاں پرائس ہے وہ تھی $10، جو کہ ان سب کو پتا ہے $10، اور وہ ماسکو میں نہیں بنتی. ماسکو سے بھی کچھ 400 کلومیٹر دور ایک ان کی جو فیکٹری وہاں بنتی ہے، وہاں کی ایکس ورکس پرائس $10 ہے. جب ڈریپ نے اس کے اوپر پلان کیا، اس میں گورنمنٹ آف کا تعلق نہیں، ڈریپ نے جب کیا تو وہاں پہ کوٹ کی گئی $45 لینڈڈ پرائس کراچی میں کوٹ کی گئی. ٹھیک. اور اس میں جو ان کا پروفٹ ایز پر ڈریپ جو ویلیوز ہے وہ تقریباً میکسیمم کچھ 6-7% کا شاید اس میں ہو سکتا ہے، اس سے زیادہ کا تھا نہیں، اور وہ بھی کراچی میں تھا. اب ایک یونیفارمٹی لے کے آنی تھی کہ کراچی سے لے کے گیلد گیٹ تک ایک ہی پرائس رکھی جائے، تو وہ انہوں نے پرائس کوٹ کر دی کہ 8,500 روپے. اگر آپ اس کی کنورژن چیک کریں کہ $45 پلس 7% جو کہ ڈریپ کا فارمولا ہے، اس میں اتنا کہ پروفٹ لگایا جائے تو وہ تقریباً 8,500 ہی بنتا ہے. وہ افورڈیبلٹی کی بات کر رہے ہیں نا کہ وہ افورڈ کیسے کیا. میں بتا دوسری بات آ رہی ہے. پہلے یہ تو پرائسنگ کا ایشو آ گیا، اب آ جا دوسرا ایکسیس کا ایشو، جس کی طرف یہ کہ جا رہے ہیں. میرے والدین نے پچھلے ہفتے لگوائی ہے. اب میں افورڈ کر سکتا ہوں کہ میرے والدین 8,500 کی جو ہے خود پرچیز کر کے لگوا سکتے تھے، لیکن گورنمنٹ نے کوئی فارمولا نہیں دیا جس کے تحت وہ پے کر سکتے. تو مجھ پہ کیا ہے کہ میں ایک غریب پاکستانی جو افورڈ نہیں کر سکتا، اس کے حصے کی فری میں نے ویکسینیشن اپنے والدین کو لگوا دی. یہ ڈیبیٹیبل ایشوز ہے کہ جہاں پہ، اور دوسری بات یہ کہ پاکستان میں جو پرائیویٹ ہیلتھ کیئر ہے وہ 50% سے زیادہ آپ کے ہیلتھ سسٹم کو اٹھا کے بیٹھا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو 6,500 کی ویکسینیشن تو شاید افورڈ کر سکتے ہیں. وہ جو ٹیسٹ تھا جو ہمارا کووڈ کا ٹیسٹ ہے وہ افورڈ کر سکتے تھے، تو 8,500 کی ویکسینیشن بھی لگا سکتے. تو اس کے لیے ایک ونڈو کیا جائے. آئی تھنک لوگوں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ وہ ایک کمیونٹی جو کہ پاکستان میں مڈل کلاس تقریباً 20% ہے، 15 سے 20 سے 25% ہے، ان کو بھی ایکسیس نہیں ہے. لیکن سر
जैसे मैं चाह रहा हूं लगाना, मैं वही तो क्योंकि बता मैं रहा हूं, 50 के ब्रैकेट भी लेकिन वो एक्सेसिबल ही नहीं है। इसीलिए तो ये ड्रैप के थ्रू हमने प्राइवेट लोगों को कहा है कि वो मंगवाएं ताकि आप जैसे लोग जाके लगवा सकें, वरना 22 करोड़ को लगाने के लिए गवर्नमेंट को 880 अरब रुपए चाहिए जो कि हमारे पास मौजूद नहीं, और कम से कम 4 साल चाहिए इनको वैक्सीन करने के लिए। आप प्राइवेट लोगों को जब लेके आएंगे उसकी वजह से एक चैनल खुल जाएगा। तनाजा क्यों खड़ा हो गया ये सवाल? कोई तनाजा नहीं, उसमें प्राइसिंग का इशू क्रिएट किया गया, शायद प्राइस ज्यादा है। बट इट इज रेस अगेंस्ट टाइम ना, यू विल एग्री, जो कोरोना की थर्ड वेव है, हमने तो पाकिस्तान एवरी डे काउंट्स। सो अनवर भाई, आपको ये अगेन खुशी है कि पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जिसने सबसे पहले प्राइवेट वैक्सीनेशन अलाउ कर दी है, वरना जो मुल्क लगाने जा रहे हैं वो नॉर्मली अपनी जो है ना इस पे डोनेशंस पे गुजारा कर रहे हैं कि चाइना देगा तो लगाएंगे, इंडिया देगा तो लगाएंगे, अमेरिका देगा। हमने दूसरा चैनल भी खोल दिया कि जहां हमारे पास डोनेशन आ रही है गैवी कोवैक्स से, वहीं हम ये परचेज करना भी शुरू कर दें, ताकि रशिया, क्योंकि उसके पास एम्पल सप्लाईज नहीं और उन्होंने कमिटमेंट की थी अगर हमसे परचेज की हम दे देंगे, तो हमने एक चैनल खोला। आई थिंक इसको अप्रिशिएट करना चाहिए और आने वाले दिनों में इसके जो असरात हैं वो आप देखें, कम्युनिटी इसको बहुत अप्रिशिएट करेगी। सर मुझे अमीर अब्बास ये बताएगा कि ये इफेक्टिव लॉकडाउन की बात हो रही है, आज सिंध की जानिब से आवाज आई कि दोबारा से मुकम्मल लॉकडाउन कर दे। मैं उनके वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब को सुन रहा था, पहले भी वो इसके हामी थे, लास्ट ईयर किया भी गया था। आप समझते हैं कि ये जो थर्ड वेव है, और कल हमारे शो में एक डॉक्टर भी थे, वो कहते हैं इसकी एक्सपोनेंशियल इसकी ग्रोथ होती है यूके वेरिएंट की, तो आप समझते हैं स्मार्ट या इफेक्टिव लॉकडाउन से हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं? क्योंकि हमारे लोग अनफॉर्चुनेटली, हम कह तो रहे हैं लेकिन मास्क पहनना, एसओपीज का ख्याल रखना करते नहीं हैं। हम गुफ्तार के ज्यादा गाजी हैं, अमल के कम हैं। क्या कहेंगे आप? देखिए, जहां तक लोगों के अपने एहतियात करने का ताल्लुक है अनवर साहब, तो हम किसी मामले में एहतियात नहीं करते। आप सड़कों पे चले जाएं, आप बेहंगम ट्रैफिक को देख लेंगे, आप बाजारों में चले जाएं, आप वहां लोगों के मामला, जो कलेक्टिव सोसाइटी के मामला होते हैं, आप वो देख लें। तो हमारे यहाँ तो दरअसल सोसाइटी जान की हिफाजत के हवाले से सेंसिटाइज है ही नहीं। आप पाकिस्तान में क्वैक्स देख लें, दुनिया में देखें ना, कहां पे क्वैक्स होते हैं? पाकिस्तान में क्वैक्स होते हैं, लोग जाते हैं उनके पास और उनसे दवाएं लेते हैं। ये साउथ पंजाब से आनबाज साहब, पता है कि लोग, तो हमारे वहां जनरली वो सेंसिटिविटी नहीं है कि जिंदगी कितनी कीमती है और जिंदगी के साथ खेल या खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। चूंकि हम सेंसिटाइज नहीं है, इसलिए कि हम इस वबा के अंदर भी, और मैं जाती हैसियत में कई लोगों को जानता हूं, बड़े मुनासिब लोग, जो आज के दिन तक कहते हैं कि ये तो वबा, तो खुद साख्त वबा, ये तो वबा ही नहीं है। ये पहले मास्क बेचने वालों ने ये वबा का शोशा छोड़ा ताकि हमारे मास्क बिके, अब वैक्सीन बेचने वालों ने शोशा छोड़ दिया कि हमारी वैक्सीन बिके। और मैं आपको पार्लियामेंटेरियंस के बता रहा हूं कि इनमें से भी ऐसे लोगों की सोच रखते हैं। और ये शूमी किस्मत के वजीर आजम पाकिस्तान साहब को भी हुआ और सदर मुमलिकत को भी कोविड-19 हुआ, वजीर दिफा को भी हो, यानी कि ये कोई, और हमने देखा कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी इस वायरस का शिकार हुए और शायद खाकान अब्बासी साहब भी, तो ये कोई तफरीक भी नहीं करता। नहीं, ये तो आप बता रहे हैं कि जो शिकार हुए, जिन पॉलिटिशियंस का इंतकाल हुआ। जी बिल्कुल, ये जिमनी इलेक्शन भी हुआ ना, ये जो पंजाब में जो से, जी, तो लोगों का, अच्छा, अब तो जो सेकंड फेज था उसमें शायद हमें लगता था कि ये हमें तो कुछ नहीं होगा, ना हमारे करीबियों को होगा, ये तो कोई हमसे 10 कोस दूर लोगों को होगा। लेकिन ये जो तीसरी वेव है, इसमें तो हम देख रहे हैं कि आपके बिल्कुल इमीडिएट जो लोग जानने वाले हैं, आपके रिश्तेदार, आपके दोस्त, आपके नेबर्स, आपको वो इसके विक्टिम बन रहे हैं। तो इसके बावजूद लोग समझते हैं कि वबा नहीं है। तो वो जो आपका सवाल था कि मास्क का इस्तेमाल है, सैनिटाइजर का लॉकडाउन, मेरा सवाल था जुज़वी स्मार्ट लॉकडाउन इज द आंसर, इफेक्टिव लॉकडाउन या टोटल लॉकडाउन? नहीं, मेरा ख्याल टोटल लॉकडाउन के ऊपर तो हम नहीं जा सकते हैं। टोटल लॉकडाउन पे जो मुल्क गए वो भी इस वबा को नहीं रोक सके। जो टोटल एब्सोल्यूट लॉकडाउन पे गए, उन्होंने इसकी शरह को कम जरूर किया, लेकिन वहां पे केसेस जीरो नहीं हुए, वहां भी केसेस इमर्ज होते रहे। तो आपके पास पार्शियल लॉकडाउन, स्मार्ट लॉकडाउन, सॉफ्ट, जो भी आप इसका नाम दे दें, आप मेरा ख्याल एनसीओसी जो हमने इसी वबा की वजह से एक फोरम इंट्रोड्यूस किया, ये बड़ा जबरदस्त फोरम है। इसको और डिजिटलाइज होना चाहिए, इसको हाईटेक बेसिस पे जाना चाहिए, ताकि ये आइंदा भी खुदा न खास्ता पाकिस्तान में वबाई अमराज हैं, नेचुरल डिजास्टर्स हैं, तो ये एक ऐसा सेंट्रलाइज्ड प्लेटफॉर्म है कि जो आइंदा भी पाकिस्तान को ऐसे बुरानों से निकालने में काम करेगा।
तो जो पॉलिसी स्मार्ट लॉकडाउन की है उसी पे जल्दी लॉकडाउन मैं नहीं समझता कि ये मुनासिब। अच्छा, और मुझे ये बताएगा कि ये जो हमारे पास फिगर्स आती हैं ज़्यादातर बड़े शहरों की हैं और यहाँ पर टेस्ट होते हैं। आई डोंट नो, गांव देहातों में आप लोगों का तो एक्सेस है, आप लोगों के साथ मिलते जुलते हैं, वहाँ पर सिचुएशन, क्योंकि वहाँ तो टेस्ट भी कम होते हैं, इतनी फिगर्स भी नहीं आती। ये जो 4757 है, मेरे ख्याल में तो बड़े शहर हैं और 78 अफराद की अमवात। दूसरा एक ये सवाल, दूसरा हमें इससे लेसन, जैसे आपने कहा कि भारत में तो एस्ट्राजेनेका बनती है, तो हमें भी चाहिए कि हम अब इस तरफ भी जाएं कि हम अपनी लेबॉर्ट्रीज बनाएं। NIH है, इतना बड़ा इंस्टीट्यूट यहाँ पर है। आज मैं सुन रहा था जो सिंध की सूबाई वजीर सेहत है, वो कहती डाओ मेडिकल कॉलेज में भी यहाँ पर हमें कोई लैब बना दें ताकि ये जो कैंसिनो चाइनीज वैक्सीन है यहाँ पर भी तैयार की जा सकती है। इस तरफ भी अब हमें जरा ध्यान देना चाहिए। आपके पहले सवाल ये थे कि अनफॉर्चुनेटली ये है कि हमारे जो देहात है उसमें तो बिल्कुल नॉन सीरियस लेते हैं। हमारे रूरल एरियाज में तो इसका कॉन्सेप्ट ही नहीं। उसकी वजह है कि मीडिया का वहाँ पे इंटरवेंशन नहीं है, वो मैसेज उस तरीके से स्ट्रांगली वहाँ पहुँच नहीं सका, और वहाँ पे जो इस तरह की अमवात होती हैं वो उसको नेचुरल डेथ के तौर पर कंसिडर करते हैं और टेस्ट भी नहीं करवाते। दूसरा इशू एक सोसाइटी में ये आ गया कि टेस्ट ना कराने का रिवाज। अगर किसी को सिम्टम्स आ भी है तो कहते हैं घर पे रेस्ट करके एजोमैक्स लेना शुरू कर देते हैं। इस वजह से फिगर्स रिपोर्टिंग में भी प्रॉब्लम हमें होती है। लेकिन ये कन्वेंशनल इश्यूज हैं। एक्चुअली प्रॉब्लम ये है कि पूरी सोसाइटी इसको शायद समझ भी नहीं पा रही कि यह है क्या। जा दुनिया में जितने अमराज इससे पहले आते रह गए, आई थिंक सोसाइटी को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा ये भी तकरीबन आगे चलेगा। इन्फ्लुएंजा अगर फ्लू आया था आज से 300 साल पहले, तो फ्लू आज भी मौजूद है, उसकी वैक्सीनेशन है, उसकी दवाई है, उसके एहतियात हैं। ठीक इसी तरह पोलियो के वायरस पहले आया था, पोलियो के वायरस आज भी मौजूद। इसी तरह ये वायरस भी हमें इसके साथ जीना पड़ेगा, हमें इसके साथ जीन के जो है ना रहना सीखना पड़ेगा कि अपना लाइफस्टाइल इसके साथ कैसे बनाना है। अब जहां तक ये वैक्सीनेशन की बात आ गई, तो जो इंडिया में इंस्टीट्यूट है, सीरम इंस्टीट्यूट, वो कई सालों से वहां पे काम कर रहा है, वो आज कामयाब नहीं हुआ। और जो 5 मेन कंपनीज हैं जिनके पास लाइसेंस है, जिन्होंने वैक्सीनेशन इन्वेंट की है, उन्होंने अपने लाइसेंसिंग एग्रीमेंट्स मुख्तलिफ ममालिक के साथ किया। तो एस्ट्राजेनेका देर तो नहीं हुई एग्रीमेंट? नहीं, हमारे साथ नहीं हो सकता। उसकी वजह कि उनकी जो लॉज हैं वो इतने सख्त है कि उनको पूरा करने में कई अगले 10 साल लग जाएंगे। तो एस्ट्राजेनेका इस वक्त 3 ममालिक में बन रही है, जिन्होंने मुख्तलिफ, एक वो स्वीडन में बन रही है, एक यूके के अंदर बन रही है और एक इंडिया में बन रही है। चाइना ने लाइसेंस किसी मुल्क को नहीं दिया, वो सिर्फ अपने मुल्क में बनाएंगे। रशिया ने लाइसेंसिंग नहीं दिया। तो बड़े ममालिक के पास एक पावर टूल के तौर पर जो शायद आगे ट्रैवल ना कर सके, तो अनफॉर्चुनेटली हमें डिपेंडेंट इन्हीं ममालिक पे रहना पड़ेगा। यस, हमें स्ट्रैटेजी बनानी पड़ेगी कितना परचेज करना है। हम $150 मिलियन की परचेज करने जा रहे हैं, कितनी मुफ्त में लेनी है। परचेज करने जा रहे हैं, एक सवाल इस पे ज़िमनी मेरे ज़हन में आता है, हम सब्सिडाइज नहीं कर सकते ये जो स्पुतनिक 5 है? 4 इश्यूज, अगर हुकूमत इस पे थोड़ा फंड करे, 8.5 से 4.5 हो। मैं आपको बताता हूं, आपको सबसे पहले जो डोनेशन है जो कि गैवी कोवैक्स से मिलने जा रहा है, वो तकरीबन 4 करोड़ 80 लाख डोज हमारे पास इस साल आनी है, वो तो हमारे पास फ्री आएगी। इसके अलावा $150 मिलियन हमने रखा है जो परचेज करेंगे, उसमें भी शायद कुछ इसके करीब हमारी फिगर जा सकती है। तीसरा वैल्यू हमने रखा है प्राइवेट लोगों को कि वो खुद जो परचेज करना चाहें, प्राइवेट नेटवर्क। चौथा, ये जो आपने फॉर्मूला, ये सबसे बेहतरीन है, गवर्नमेंट इस पे सोच रही है कि कुछ चीजों को सब्सिडाइज कर दिया जाए। एक कम्युनिटी ऐसी भी है जो शायद कहेगी 8.5 पे ना करे, आप 4 में दे दे, मैं अफोर्ड कर सकता हूं। सो ये 4-5 फर्म हिट एंड ट्रायल में लेके जाएंगे आने वाले दिनों में, ये भी इस पे कंसिडरेशन आ रही है। और इसके अलावा भी बहुत सारे फार्मूले आएंगे। एक और सवाल भी आपसे जरूर कहूंगा, क्योंकि आप बैतुल माल के MD भी रह चुके हैं, अब तो जरूरत है सेनेट, जब आप सेनेटर बने तो आपने उस पर आप मुंसलिक नहीं है। ये जो सर डिबेट है, मैं सुनता हूँ PMLN के डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब या पीपल्स पार्टी के, वो कहते हैं जिंदगी सबसे अहमियत की हामिल है, जान है तो जहान है। लेकिन PTI का और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का है कि इट्स हमें लाइव्स एंड लाइवलीहुड के दरमियान एक बैलेंस क्रिएट कर रहे हैं। चूंकि आपने बैतुल माल को हेड किया, आज भी वज़ीर आला सिंध कह रहे थे कि जी मुकम्मल लॉकडाउन करिए, ये स्मार्ट लॉकडाउन, इफेक्टिव लॉकडाउन होता ही नहीं है। टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैंने नोट किया जो गलियां इस्लामाबाद बंद हुई, कोई इधर से निकल जाता है, कोई उधर से निकल जाता है, आम दुनिया चलती रहती है। अच्छा, आज क्योंकि शो कोविड पे मैं पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं देना चाहता, लेकिन मैं थोड़ा सा दे दूं कि आज से 5 दिन पहले जब तक मरियम बीबी को और फजल रहमान साहब बीमार नहीं हुए थे, उस वक्त तक इनको कोविड याद नहीं आया, कोई बात नहीं करता। नेगेटिव आया इनको कोविड? नहीं, कोविड नहीं था, बीमार हुए ना, इनके पास आपको गुफ्तगू नहीं रही ना। पिछले 5 दिनों से अचानक मुसद्दिक मलिक साहब ने रोना शुरू कर दिया है। इससे पहले एक स्टेटमेंट दिखा दें, पिछले 2.5 महीने में जब से सेनेट इलेक्शन है, इन्होंने कोविड के बारे में बात भी की हो। फर्स्ट फेज में तो सेनेट पे तो हम डिस्कशन करते, हम अपना काम करते रह गए, ये पॉलिटिक्स खेलते रह गए। अब अचानक क्योंकि वेले थे और कोई काम नहीं था तो कोविड खेलना शुरू कर दिया। एक तो यहाँ पे ये हो गया। दूसरा आपका क्वेश्चन ये था कि क्या लाइवलीहुड और लाइव्स में जाना इंपॉर्टेंट है? बैतुल माल के मैं बताऊं, पिछले साल भी जब ये लॉकडाउन की बात हुई, इन्हीं CM
سندھ صاحب نے کہا تھا کہ لاک ڈاؤن میں چلے جاتے ہیں. مسئلہ ایشوز یہ ہے کہ ہم پرائم منسٹر صاحب ایک چیز سمجھتے ہیں کہ ایز اے ڈیولپنگ کنٹری ہم محتمل نہیں ہو سکتے لوگوں کو روزگار کو بند کر دے. 1000 روپے کمانے والا جس نے رات کو آ کے اپنے بیوی بچوں کو روٹی دینی ہے، آپ 15 دن کے لیے بند کر دیں، وہ سڑکوں پہ آ جائے گا. ہمارے پاس اتنے حساب کتاب نہیں ہے کہ ہم ایسی کمیونٹی کو سنبھال سکیں. سو میں وہ جیسے کہہ رہا تھا، ہمیں ان کے ساتھ سیکھنا پڑے گا کہ ہم طریقے سے وہ اپنے روزگار پہ بھی جائیں اور اکانومی بھی چلے، اور ایک طریقہ کار ہو جو کہ مڈ وے سولوشن ہو، جو اکانومی ون ون سچویشن. ادروائز ٹرسٹ می، جس دن آپ نے اکانومی بند کی، اور سندھ میں ایسے لوگ بڑے نان سیریس ہیں، مطلب ان کے بچے گاڑیوں میں پھرے، ان کے بچے کھائیں پیئیں، ان کی شوگر ملیں چلتی رہے، سب ٹھیک ہے. غریب کی دیہاڑی بند کرے، نہ بس چل سکتی نہ ٹرک چل سکتا ہے، اور گھر میں بیٹھا رہے، وہ کھائے گا کدھر سے؟ سندھ کے جو حالات ہیں وہ ہم سب جانتے ہیں. اس لیے میری درخواست ہے سیاست سے ہٹ کے اس چیز کو دیکھیں اور ایک ایسی سچویشن بنائیں جس میں اکانومی بھی چلے اور لوگوں کو احتیاط بھی ہو، تاکہ ہم دوبارہ جیسے فرسٹ ویو میں دنیا نے ہماری تعریف کی تھی، انشاءاللہ اس تھرڈ ویو سے بھی ہم اسی طریقے سے نکل جائیں گے اور فیس کر سکیں گے. ٹورڈز دی اینڈ امیر آپ کیا کہیں گے؟ یہ لائفز اینڈ لائیولی ہوڈ کی بھی ڈیبیٹ ہے، میرا اپنے سیگمنٹ کو کلوز کرنا ہے. یور ٹیک سر. میں بالکل اس سے اتفاق کرتا ہوں. دیکھیں امریکہ کے اندر یہ بحث جب صدارتی الیکشن ہوا نومبر 2020 میں، تو وہ الیکشن اسی بنیاد پر لڑا گیا تھا جو بائیڈن اور ٹرمپ کے درمیان کے. جو بائیڈن کہتا تھا کہ ٹرمپ نے اپنے لوگوں کو سرو نہیں کیا یا ان کو جو ریلیف دینا چاہیے تھا وہ نہیں دے سکے. اسی طرح سے اور بہت سارے ویسٹرن ویلفیئر اسٹیٹس کہ جو ویسے ہی لوگوں کو بٹھا کے کھلاتے ہیں، انہوں نے بھی ایک حد کے بعد کہا کہ اب ہم اس سے زیادہ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ نہیں کر سکتے ہیں. لہٰذا یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ فار دی انڈیفینٹ پیریڈ آف ٹائم، یا تو آپ کو معلوم ہو نا کہ یہ وبا اس تاریخ کو ختم ہو جائے گی دنیا سے، تو آپ نہیں جانتے، تو یہ ممکن نہیں ہے کہ فار دی انڈیفینٹ پیریڈ آف ٹائم آپ لاک ڈاؤن کر دیں، کاروبار سب بند کر دیں، لوگ بے روزگار ہو جائیں، اور آپ کینیڈا کی طرح اسکینڈینیوین اسٹیٹس کی طرح آپ ہر مہینے لوگوں کو 50-50 ہزار روپے فی کس ان کے گھر پہ دینا شروع کر دیں. یہ ممکن نہیں ہے. لہٰذا آپ نے دونوں چیزیں پیرل چلانی ہیں، جس میں آپ نے اسمارٹ لاک ڈاؤن، سافٹ لاک ڈاؤن، اس طرح کی پالیسی لے کے چلیں، ایس او پیز کو امپلیمنٹ کروائیں، پرو ایکٹیو اسٹریٹجی رکھیں، اور ساتھ ساتھ ویکسین اب آ چکی ہے، اس کا عمل چلتا رہے گا. میرا خیال ہے پاکستان جیسے ملک کے پاس اس سے اور بیسٹ پاسبل آپشن نہیں ہو سکتا. چلے بہت بہت شکریہ امیر عباس صاحب. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس سینٹر آن. عباس بپٹی صاحب آپ کا بہت شکریہ. اٹ واز اے پلیجر ٹاکنگ ٹو یو. انشاءاللہ ہم آپ کو مدعو کرتے رہیں گے مختلف موضوعات پہ. ویورز یہ ہمارا پہلا سیگمنٹ تھا، بریک پر جائیں گے، لیکن یہ بہت اہم ایشو ہے، اس لیے ہم اس کو اپنا ہر پروگرام میں ایک سیگمنٹ اس پہ کر رہے ہیں. ضرور دھیان دیجئے اور جو ایس او پیز ہیں ان کو ضرور فالو کیجئے. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد آئیں گے تو ذرا انڈیا پاکستان کے درمیان یہ جو پازیٹیو سگنلنگ ہو رہی ہے اور خیر سگالی کے پیغامات کا تبادلہ ہو رہا ہے اور آج عملی اقدامات بھی سلسلے میں اٹھائے گئے، تو اس حوالے سے بھی ضرور گفتگو ہم کریں گے. ایک چھوٹا سا وقفے کے بعد دوبارہ لوٹ کے آئیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. They achieved their UN climate action goals, which calls for urgent actions to combat climate change 10 years before the deadline. It's not America, the UK, or Australia. It's ویلکم بیک ویئرز. ہم گفتگو کریں گے انڈیا اور پاکستان کے درمیان جو خیر سگالی کے پیغامات کا تبادلہ ہو رہا ہے. انڈین پرائم منسٹر نے 23 مارچ یوم پاکستان کے حوالے سے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو ایڈریس کیا اور وزیر اعظم اور عوام پاکستان کو مبارکباد پیش کی. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا گزشتہ کل
वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने जवाबी ख़त लिखा और वो ख़त भी हम आपके साथ स्क्रीन पर शेयर कर रहे हैं, जिसमें प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने उनका शुक्रिया अदा किया। जब प्राइम मिनिस्टर साहब को कोविड हुआ था तब भी ट्वीट किया था प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने, और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब का कहना था कि दोनों ममालिक जो तस्फिया तलब मामलात हैं बिलखसूस कश्मीर, उसको हल करने के लिए कंड्यूसिव इन्वायरमेंट की ज़रूरत है। और पहले भी जब सिक्योरिटी डायलॉग हुआ था इस्लामाबाद में तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब का कहना था कि अब इनिशिएटिव भारत से आना चाहिए, भारत से इनिशिएटिव आएगा तो हम उसका मुस्बत जवाब देंगे। इससे कबल LOC पर भी आपके इल्म में है कि जनवरी से दोनों ममालिक के DGMOs के दरमियान एक बात हुई, इत्तेफाक हुआ सीज़ फायर पर, और ये नवंबर 2003 पे अनरिटन एक सीज़ फायर का एग्रीमेंट है जिसकी इम्प्लीमेंटेशन इस वक्त हो रही है। तो पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो इस वक्त मुस्बत इशारे मिल रहे हैं और इसमें सिम्बलिज्म भी है। हमने अब्दुल बासित साहब का भी इंटरव्यू किया था। अमली इक़दामात की तरफ हम किस तरह बढ़ सकते हैं। आज ICC ने फैसला भी किया है भारत से चीनी की दरामद का, कपास का, इस पर भी रद्द अमल सियासी तौर पे आ रहा है, तो हमने इसलिए मदऊ किया है। हम बहुत शुक्रगुजार हैं चेयरमैन कश्मीर कमेटी शहरियार खान अफरीदी साहब हमारे साथ मौजूद है, इनके सामने ये हम सवालात रखेंगे। बहुत शुक्रिया शहरियार कि आपने वक्त दिया। आज आपकी पार्लिमानी कमेटी का इजलास भी हुआ। मैं आपसे जानना चाहूँगा, पाकिस्तान का एक प्रिंसिपल स्टैंड है 5 अगस्त 2019 में जो आर्टिकल 370-35A की तनसीख के बाद एक पोजीशन इख्तियार की इंडिया ने, जिसको पाकिस्तान नहीं मानता, यूनिलैटरल डिसीजन था। इसके बाद हमने देखा कि बालाकोट भी हुआ, सारी हिस्ट्री बीच में है और तिजारती ताल्लुकात भी तातुल का शिकार थे। अब खतूत का तबादला हुआ, इससे पहले ट्वीट आई, LOC पर सीज़ फायर है। कुछ बताएंगे, कुछ मीडिया इत्तलात के मुताबिक बैकडोर डिप्लोमेसी भी चल रही है। इस वक्त वेयर वी स्टैंड टुडे और जो हमारा कश्मीर पे स्टैंड है कि जब तक से भारत रिवर्स नहीं करता बातचीत आगे नहीं बढ़ सकती, हम उस पर कायम हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया अनवार, आपने बड़ा सही टाइम चुना और आज पाकिस्तानी कौम आपके चैनल के तवस्सुत से उनको हकाइक बताने चाहिए, बिकॉज़ आजकल इतनी सारी चहमेगोइयाँ, इतनी मिसपरसेप्शंस, खदशात और मुखालिफिन पॉलिटिकल पार्टीज़ अपनी सोच के मुताबिक हर चीज़ को परख रहे हैं और फिर एक ऐसी एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहे हैं जिससे कन्फ्यूजन। और हम ये भूल रहे हैं कि इलीगल इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर के वो लोग जिनकी कमिटमेंट लाजवाल है, जो हर किस्म की कुर्बानियाँ दे रहे हैं, उन पर इसका क्या असर होगा। नंबर 1, मैं थोड़ा सा आपको बताता चलूं कि ब्लूमबर्ग ने अब से कुछ अरसा पहले लिखा कि UAE की हुकूमत बैकडोर जो चैनल्स हैं उसके थ्रू वो रोल प्ले कर रहे हैं। फिर सऊदी का भी नाम आया। फिर इन तमाम चीज़ों के होते हुए आपने देखा कि कोविड, जब ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर अल्लाह ने ख़ास करम नवाजी की है कि वो रिकवर कर गया, उनका नेगेटिव आ गया, एक ट्वीट आई मोदी साहब की उनकी बीमार पुरसी के लिए, जिसको हमने सराहा। लेकिन हमने साथ ये भी कहा कि वो जो इलीगल इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर में निहत्ते मासूम लोगों के साथ जो हो रहा है कंसंट्रेशन कैंप्स में, हाफ विडोज, पैलेट गन्स अफेक्टीज, उनकी आइडेंटिटी, उनके कल्चर, डेमोग्राफिक चेंजेस, एब्रोगेशन ऑफ 35A एंड 370 के बाद जो वहाँ सिचुएशन है, घर वापसी प्रोग्राम, वो तमाम इनिशिएटिव जो खासकर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, डोमिसाइल लॉ, तो उनका भी सोचना चाहिए। फिर उनका लेटर आया 23 मार्च को पाकिस्तान डे पे, तो उसके अगेन जब प्राइम मिनिस्टर ने 29 को, तो उसमें 2 चीजें हैं, लेटर आप दिखा रहे हैं जी। एक उन्होंने कहा प्राइम मिनिस्टर ने कि हमारे फोर फादर्स ने जो एक आजाद रियासत ली जहां पे हम आजादी से रह सके, यानी 2 नेशन थ्योरी जी, उसको इंडोर्स किया। दूसरा, जितने आउटस्टैंडिंग डिस्प्यूट्स है स्पेशली जम्मू एंड कश्मीर, स्टेटेड पॉलिसी पाकिस्तान की यह है कि जब तक 35A और 370 5 अगस्त 2019 से पहले जो ऑटोनमस स्टेटस था IIOJK का, इलीगल इंडियन ऑक्युपाइड जम्मू कश्मीर का, जब तक उसकी तरफ नहीं जाता तो कोई भी गुफ्तगू शनीद नहीं होगी, डायलॉग नहीं होगा। ये स्टेटेड पॉलिसी है। आज जब पार्लियामेंट्री कमेटी की मीटिंग थी, ऑपोजिशन 28 मेंबर्स हैं, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, PPP, PMLN, JUI, जमात इस्लामी, जितनी भी पॉलिटिकल, मुस्लिम लीग, काफ, सबके मेंबर्स हैं। हम जब मीटिंग हमारी 4:45 बजे खत्म हुई तो उसके बाद ये खबर मंजर आम पे आई कि हमारे फाइनेंस मिनिस्टर हमाद अजहर साहब के जी शुगर के हवाले से और कॉटन के हवाले से, अब ना तो मैं इस तमाम प्रोसेस में मुझे कोई ब्रीफिंग दी, ना मैं उसका हिस्सा हूं, और
इंशाअल्लाह बेइज़्निल्लाह कल तक ये बात पूरी कौम के सामने आ जाएगी कि हकीकत क्या है। हाँ, ट्रेड, ऑल सॉर्ट ऑफ ट्रेड एक्टिविटीज खत्म हो गए थे, उस वक्त मुअत्तल कर दिए थे नहीं पाकिस्तान। अभी तक मुअत्तल थे। सिर्फ पाकिस्तान ने एयर स्पेस और वाघा बॉर्डर का जो रूट छोड़ा है वो अफगान गुड्स की वजह से, कि अफगान गुड्स यहां से जाएं, उसमें सिर्फ अफगानिस्तान का बेनिफिट था। तो इट वाज अ गुड विल जेस्चर जिसको अशरफ गनी और अफगानिस्तान की हुकूमत ने सराहा। अब इस वक्त सवाल ये है कि नंबर 1, जब ये लाइन ऑफ कंट्रोल पे सीज फायर हुआ तो आपने खुद बताया एग्रीमेंट 2003 से लेकर मुख्तलिफ पार्टीज, पीपल्स पार्टी, PMLN, कोalition पार्टनर्स के साथ हुकूमत में अच्छी रही। बात है अगर अमन होता है और सीज फायर होता है, it's good for us। अनवार एक मिनट, आज सीज फायर आम पाकिस्तानी को समझाने के लिए कि सीज फायर का फायदा क्या है। दोनों लाइन ऑफ कंट्रोल पे दोनों तरफ मेरे कश्मीरी हैं, नियत मासूम। हिंदुस्तान क्या करता है कि जब वो गोलाबारी करता है तो वो सिविलियंस को टारगेट करता है, स्कूलों को, अस्पतालों को, मसाजिद को, मदरसों को, इमाम बारगाह को, और तो छोड़े कि उन्होंने रेड क्रॉस की एम्बुलेंसेस को भी नहीं बख्शा। जी। हम रिटेलिएट जब करते हैं तो हम उनके बंकर्स को, उनके वो एरियाज जहां से गोलाबारी है, हम सिविलियंस क्योंकि मेरे हैं तो कैजुअल्टीज दोनों साइड पे अगर खुदा ना खास्ता होती है तो मेरे कश्मीरी है। तो ये सीज फायर इसलिए हुआ कि हम किसी तरीके से ग्लोबली और रीजनली और फिर इंडिया के साथ इस बात पे उनको कायल कर सकें कि ये निहत्ते मासूम लोगों को क्यों टारगेट कर रहे हो। ठीक है जी, वो DGMO का जो कुछ हुआ सबके सामने आया। अब जिस तरह आप या ऑपोजिशन या एक आम पाकिस्तानी सोच रहे, इस तरह चेयरमैन कश्मीर कमेटी कल तक इंशाल्लाह तमाम वो चीजें मंजर आम पे आ जाएंगी कि ये जो अभी फाइनेंस मिनिस्टर ने ट्रेड के हवाले से बात की है, इसकी असल हकीकत क्या है। और फिर थोड़ा सा अगर हम पीछे जाएं, ये जब उन्होंने जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि चीनी की कीमत चूंकि भारत में खासी कम है और पाकिस्तान में इस वक्त ज़ाहिर बात है चीनी माफिया के खिलाफ एक्शन भी हो रहा है, तो इश्यूज अब बन सकते हैं। रमज़ान शरीफ भी आ रहा है, इसलिए 5 लाख मेट्रिक टन जो है चीनी की दरामद का फैसला किया गया और कॉटन का भी यही इशू है। सवाल का जाविया मेरा ये था कि कोई भी बातचीत या अमन के खिलाफ नहीं है, ज़ाहिर बात है एक स्टेटेड पोजीशन है। तो इस हवाले से ये जानने की कोशिश की थी आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठा के कि ये जो फैसला हुआ है, तो वो जो, क्योंकि आप खुद एक पॉलिटिशियन है, पॉलिटिक्स में टाइमिंग्स बड़ी मैटर करती हैं, तो कश्मीर में जो लोग हैं वो अभी फीडबैक भी आ रही है, वो आपको सुन भी रहे हैं, तो वो जानना चाह रहे हैं कि वो पॉलिसी अपनी जगह स्टैंड करती है और क्या हम कंपोजिट डायलॉग की तरफ बढ़ सकते हैं दोबारा से। अभी तक वही स्टेटेड पॉलिसी इंटैक्ट है। कल कैबिनेट मीटिंग है, इसमें तमाम चीजें क्लियर हो जाएंगी और ये तमाम चीजें जिस तरह मैं ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, पूरी गवर्नमेंट की तमाम मशीनरी सुन रही है, मैं इस चीज पे जोर दूंगा अभी आपसे पहले जहां पे मेरा इंटरेक्शन हो रहा है कि प्लीज थोड़ा सा वेट कर लें 24 आवर्स। ऑपोजिशन को इख्तियार है, वो क्वेश्चन करेगी, हर कोई क्वेश्चन करेगा, लेकिन जहां तक बात है कश्मीर की, मेरा प्राइम मिनिस्टर उनके सफीर बने हैं। जिस लेवल पे कश्मीर कॉज को प्राइम मिनिस्टर लेके गए हैं, चाहे वो UNGA है, चाहे वो सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर्स, वहां पे 3 दफा कश्मीर, फिर ह्यूमन राइट्स कमेटी में, उसमें 2 दफा 2018, 19, 19, 20 जो इनिशिएटिव्स उन्होंने लिए, फिर जो इंटरनेशनल मीडिया का जो फाशिस्ट मोदी और उनकी जो पॉलिसीज जिस तरह एक्सपोज उनको तशबीह देते हैं, फिर EU डिसइन्फो लैब ने जिस तरह उनको एक्सपोज किया, तो हिंदुस्तान तो बैकफुट पे है। हिंदुस्तान जिस तरह आइसोलेट हुआ और तो छोड़े इवन OIC के लेवल पे, व्हाट आई एम एम्फसाइजिंग ऑन इज कि इस टाइम ये नेशनल सिक्योरिटी और रियासत पाकिस्तान के साथ वो निहत्ते मासूम कश्मीरी जिनकी माएं, बहनें, बच्चे, जवान, जिनका सब कुछ, डेमोग्राफिक टेररिज्म हो रही है, इंफॉर्मेशन टेररिज्म हो रही है, कल्चरल टेररिज्म हो रही है, उनकी आइडेंटिटी मसख कर दी गई, उनके हकूक छीन ली गए, उनकी जायदादें, उनका कारोबार खत्म कर दिया गया, कंसंट्रेशन कैंप्स में डाला जा रहा है, मास रेप, मास ग्रेव्स, उनको टूल जेनोसाइड हो रहा है, वहां के लोगों को, बच्चों को रेडिकलाइज किया जा रहा है, फिर कोविड में जिस तरह उनको ट्रीट किया गया, फिर घर वापसी प्रोग्राम माइनॉरिटीज के साथ जो हो रहा है। तो एट दिस पर्टिकुलर जंक्चर पाकिस्तान का जो मौकिफ है और स्टैंड है, इंशाल्लाह कल शाम तक ये क्लियर हो जाएगा कि वो कौन से अवामिल हैं, व्हाट इज द इनसाइड स्टोरी कौम के सामने आएगी इंशाल्लाह। अब ये मुझे बताएं कि ये जो पॉजिटिव सिग्नलिंग है
ظاہر بات ہے کہ پاکستان کی بھی خواہش ہے کہ میز پر بیٹھ کے مذاکرات کیے جائیں اور جو معاملات ہیں وہ ظاہر بات ہے اسی طرح حل کیے جا سکتے ہیں. پوری دنیا کا ایک مروجہ قانون ہے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا کیونکہ آپ کو بہت سی بریفنگز ملتی ہیں, یو آر پریوی ٹو مینی انفارمیشن جو مجھے اور عام ویورز کو نہیں معلوم. ہم سفراء سے بھی گفتگو کر رہے ہیں جب سے یہ پازیٹیو سگنلنگ ہو رہی ہے. اس کا وے فارورڈ کیا ہے آپ کی رائے میں؟ ہاؤ کنکریٹ سٹیپس اور ٹینجیبل آؤٹ کم کس طرح ہو سکتا ہے؟ کیا بھارت اور پاکستان کے درمیان ایک کمپوزٹ ڈائلاگ بھی شروع کیا گیا تھا جس میں تجارت بھی تھی, جس میں کشمیر کا ایشو بھی تھا, سر کریک بھی تھا, سیاچین بھی تھا, مختلف ایشوز تھے. ظاہر بات ہے انڈیا پاکستان کے درمیان اگر تجارت بڑھتی ہے تو دونوں خطے کے عوام اس سے مستفید ہو سکتے ہیں. وے فارورڈ کیا ہے آپ کی رائے میں؟ دیکھیں, سب سے پہلے وے فارورڈ کے لیے کچھ چیزیں ذہن میں رکھنا. یہ جب انہوں نے 35A اور 370 ایبروگیٹ کیا تو اس کی وجہ سے الارم بیلز بجنا شروع ہوئے, اور جو بائیڈن پریزیڈنشل جو الیکشن تھا اس میں آپ نے دیکھا کہ جو بائیڈن نے کتنی ایگریسو طریقے سے کشمیر کو لے کے چلے اور ان کے سٹیٹمنٹ سب کے سامنے ہیں. پھر دنیا کو یہ بھی پتہ چلا جب UNGA میں ٹوائس میرے پرائم منسٹر نے کی میسیجنگ کی کہ یہ فلیش پوائنٹ ہے, دنیا کا امن خطرے میں, اور یہ فاشسٹ جو رجیم ہے, جو گورنمنٹ ہے, ایکسپینشنسٹ ڈیزائرز ہیں, RSS منترا جو کہ ایلیگل انڈین آکوپائڈ کشمیر اور اوورآل مائنورٹیز کے ساتھ جو ہو رہا ہے, ان تمام سینیریو میں دنیا اپنے دیکھیں میوچل ایشورڈ ڈسٹرکشن ایبلٹی کی وجہ سے ہر ملک کا فیوچر اور پوری انسانیت کا فیوچر از ایٹ سٹیک ہے. تو آبویسلی کی سٹیک ہولڈرز, وہ کی پاورز, وہ چاہیں گے کہ یہ انگیج کریں اور ان کے اندر ان کے بیچ میں مس انڈرسٹینڈنگز ختم ہو. انہوں نے ایون ڈونلڈ ٹرمپ نے شروع میں رول پلے کیا تھا. اب وے فارورڈ صرف ایک ہے. وہ کیا وے فارورڈ؟ میرا پرائم منسٹر اپنی جیسے ہی آئے 2018 میں, انہوں نے مودی صاحب کو اور ہندوستان کو ایک میسج دیا کہ اگر آپ ایک قدم لوگے تو ہم 2 قدم آپ کی طرف آئیں گے. آئی بلیو کہ اس وقت اس خطے میں پاورٹی, اس خطے میں تعلیم, اس خطے میں بدامنی, ریڈیکلائزیشن, ایکسٹریملزم, فالٹ لائنز ہیں, ان کو ایڈریس کرنے کے لیے ہندوستان اور اس خطے میں اور پاکستان اور باقی ممالک کے لیے سب سے امپورٹنٹ CBM جو کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ہیں, اس میں سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو آؤٹسٹینڈنگ ڈسپیوٹ ہے ایز پر UN ریزولوشنز کہ وہاں پہ رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن پلیبسائٹ, اور اس کے لیے واپس آپ جائیں کیونکہ سملا ایگریمنٹ کو بھی آپ نے خود ختم کیا. یہ جو 5 اگست 2019 کے اقدام سے 2019 واپس جائیں, ہم آپ کے ساتھ کیا واپس جائے گا؟ سوال یہ انشاءاللہ جائے گا. نہیں, یہ تو اچھا ہے کہ آپ کا ایک آپٹیمزم ہے, عزم ہے, جو ریال پالیٹکس ہے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا, نریندر مودی اس وقت انڈر پریشر ہے لیکن ان کی جو بیس ہے وہی RSS ہے, ہندوتوا ہے. Will he go back on his, will he eat his words? ہندوستان میں 2 اسٹیٹس میں الیکشن ہو رہے ہیں. اس سے پہلے مودی منترا اور اپروچ کیا ہوتی تھی الیکشن میں؟ اینٹائی پاکستان اپروچ, وہاں پہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب مودی جس آئسولیشن میں چلا گیا ہے, آپ ان کی اکانومی دیکھیں, ان کی اوورآل پرفارمنس دیکھیں, ڈپلومیٹک فرنٹ پہ ان کو پسپائی ہو رہی ہے. پھر ایک نئی چیز جو گلوبلی ایک ہائی لائٹ ہوئی ہے کہ ابوالکلام آزاد اور وہ تمام مسلمان جو ہندوستان میں کہتے تھے کہ جناح از ریسپانسبل فار ڈویژن آف انڈو پاک سب کانٹیننٹ, اور یہ کہا گیا تھا کہ جناح بیٹریڈ دی مسلمز آف انڈیا آف سب کانٹیننٹ. آج مسلمان تو چھوڑیں, محبوبہ مفتی ہوں, فاروق عبداللہ ہوں, پنجاب کے سکھ ہوں, ہندوستان کے ہر سوچ کے مسلمان ہوں, چاہے وہ پرفارمنگ آرٹ سے ہو, دے آر آف ون سنگل بلیف کہ جناح واز رائٹ اینڈ وی ور رانگ. سو آئی بلیو ہندوستان کی اپنی سالمیت کے لیے, ہندوستان کے اندر جو فالٹ لائنز ہیں, مجھے بتائیں کہ 1.25 to 3 بلین انڈینز میں وہ جو 50-60 کروڑ وہ جو نچلی ذات کے ہندو ہیں, مائنورٹیز ہیں, جو ریسیونگ اینڈ پہ ہیں, جن کا کوئی مستقبل نہیں ہے, اور جس طرح RSS اپنے بزور طاقت, بزور شمشیر, بزور بندوق, اور پھر ان ریاست کی پالیسی بھی ایسے ہے جس سے وہ مسجدوں کو مندروں میں کنورٹ کر رہے ہیں, جس سے وہ کہہ رہے ہیں گھر واپسی پروگرام کے واپس آپ ہندو بن جاؤ, آپ کو زبردستی مسلمان. سوال یہی ہے کیا وہ اس کو ریورس کریں گے, اس پروسیس کو؟ وہ بل پائی جاتی ہے. سیاست خروشیف نے کہا تھا کہ politicians are all the same, they promise to build a bridge where there is no river.
मोदी अब अवतार भी बनना चाह रहा है। अवतार का मतलब आप ऐसे बाल भी लंबे कर लिए हैं, दाढ़ी लंबी कर ली है। नाउजुबिल्लाह मिन ज़ालिक सुम्मा नाउजुबिल्लाह मिन ज़ालिक सुम्मा नाउजुबिल्लाह मिन ज़ालिक, एक सियासी खुदा बनने जा रहा है। तो आई बिलीव कि वो अपनी आने वाले मुस्तकबिल के हवाले से अब उसको पता चल गया है कि उसने जो ये कदम उठाया और वो जो बारबेरिक अप्रोच है, वो जो ड्रैकोनियन लॉज वो है, नताइज नहीं दे रही, वो नताइज नहीं दे रही। और हिंदुस्तान की इकोनॉमी के साथ उनकी ग्लोबल इमेज जो पहली दफा टार्निश हुई है, उसकी मिसाल इसमें शरियत, चूंकि आप इंटरनेशनल रिलेशन के स्टूडेंट भी हैं, इसमें पाकिस्तान ने भी अपने पत्ते बड़े सही तरीके से खेलने। जैसे अब आपने पूरा व्यूअर्स के सामने मंजर कशी की, भारत के अंदरूनी हालात, नरेंद्र मोदी अंडर प्रेशर, आइसोलेशन का शिकार, वहाँ पर फॉल्ट लाइंस का वाज़े तौर पे आना। और आज भी मैं देख रहा था, बल्कि कल गालिबन की जो इलेक्शंस की आप बात करें, इवन जो हिंदूज़ हैं वो कह रहे हैं कि जी हर चीज़ की बीमारी जो है ना वो आप पाकिस्तान पर डाल देते हैं, आप अपना बताएं कि आप क्या काम कर रहे हैं। तो पाकिस्तान को अपने पत्ते बड़े तरीके से ऐसे खेलें जिसमें हमारा मकसद और हदफ का हसूल हो। देखिए, पाकिस्तान जब 2018 से पहले आपकी ईरान और पाकिस्तान के क्या ताल्लुकात थे, अब ईरान और पाकिस्तान, कश्मीर के हवाले से ईरान की स्टेटमेंट्स जिस तरह वो सामने आया, फिर अफगानिस्तान के अमन के लिए अभी नेक्स्ट राउंड जो नेगोशिएशंस हैं दोहा के बजाय इस्तांबुल में हो रही है, हिंदुस्तान उससे भी आउट हुआ। फिर आपने नेपाल को देखा, फिर बांग्लादेश के साथ आसाम के ऊपर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट और डोमिसाइल लॉ। उनकी कमजोरियों का फायदा कैसे उठाएं? मैं आपको यही बता रहा हूं कि पाकिस्तान, जिन ममालिक, जो पाकिस्तान एक वक्त में आइसोलेशन में था, वो सिचुएशन आज हिंदुस्तान की है। पाकिस्तान अपने कार्ड्स बड़े इफेक्टिव तरीके से खेल रहा है। रशिया की मिसाल आपने, उनके साथ जॉइंट आपने एक्सरसाइजेस की। ये वो तमाम चीजें हैं जो ग्लोबली पाकिस्तान का इमेज एक डिफरेंट लेवल पे, पाकिस्तान का जो ये सफर है फ्रॉम टेररिज्म टू टूरिज्म और ग्लोबल डेस्टिनेशन पाकिस्तान बन गई, दुनिया आ रही, इन्वेस्टमेंट आ रही है। मुझे बताएं, पाकिस्तान की आबादी और हिंदुस्तान की आबादी, उनका स्टॉक एक्सचेंज 7000 प्लस मल्टीनेशनल्स हैं पूरी दुनिया में, जिसमें 3800 से ज्यादा हिंदुस्तान में एक्टिवली काम कर रही हैं। उनके स्टॉक एक्सचेंज का आपका स्टॉक एक्सचेंज डिफीट कर रहा है, फिर एशियन स्टॉक एक्सचेंज को आपका स्टॉक एक्सचेंज डिफीट कर रहा है। फिर इस महीने में 5 रुपए से ज्यादा अगेंस्ट डॉलर रुपए मुस्तहकम हुआ है। ये वो कौन सी ऐसी सर चीज़ है? वो तो अच्छा है। मैं चाहूँ एज चेयरमैन कश्मीर कमेटी, व्यूअर्स को मैं आपसे सुनना चाहूंगा कि क्या तरीकेकार होना चाहिए। इकोनॉमिकली डिपेंडेंट कैन नॉट बी पॉलिटिकली इंडिपेंडेंट। मुआशी तौर पे जब आप मजबूत होते हैं, आपकी आवाज में ताकत होती है। ये तो इंटरनेशनल डिस्प्यूट है ना। नहीं, इंटरनेशनल डिस्प्यूट के अलावा देखिए, इसराइल कितना छोटा सा मुल्क है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी उसकी देख लें, आज वो पूरी दुनिया में अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखता है और से है उसकी। मैं पाकिस्तान जिस नहज पे था, आज पाकिस्तान इज इन अ डिफरेंट पोजीशन। 6 माह से आपने 1 रुपए लोन लिया दुनिया के किसी मुल्क से, और कोविड में आप सरवाइव कर रहे हैं। फिर आप IMF से तो हम ले रहे हैं ना। नहीं, अभी 6 माह से नहीं, आगे जो डील है, अभी इन 6 माह में 1 रुपया आप वेरीफाई कर लें, 1 रुपया हमने नहीं लिया। मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि प्राइम मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर की टीम बड़ा प्रोएक्टिव तरीके से 24/7 कमिटमेंट, सिविल मिलिट्री, ऑल आर ऑन द सेम पेज। कश्मीर कमेटी की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज कश्मीर कॉज के लिए एक है। ये तो पॉलिटिकल पार्टीज अगर एक है तो आज वो क्यों हाथ पे तनकीद, ऐसा नहीं, एक बात सब कहते हैं कि हम जब करते हैं तो मोदी का यार, जब ये करें तो पॉइंट स्कोरिंग। अच्छा, जब मैं पाया, पॉलिटिकल पार्टीज का जब मैं पाया, देखिए यही तो बात है। पाकिस्तान का पॉलिटिकल मैप जिसमें सरक्रीक, सियाचिन, ये सारा, गुरदासपुर, मुझे बताएं अंदर फॉरेन ऑफिस में मीटिंग जब बुलाई, इसमें ये सारी नून की टीम की स्टेक होल्डर थे, पीपल्स पार्टी के। कमाल मास्टर स्ट्रोक है, इससे बेहतरीन हो ही नहीं सकता। बाहर गए उनकी स्टेटमेंट, ये जो कॉल ऑफ फेल में ताजा था, तब तो ये पीडीएम का सियासी शिराजा बिखर गया है। यानी JUI पाकिस्तान, JUI फजल रहमान, मोसिर दावन फजल रहमान, मरियम वर्सेस हमजा शरीफ। इसी तरह पीपल्स पार्टी के अंदर वो पंजाब सेंट्रिक पीपल्स पार्टी जो कि नून से नफरत करती थी। ये वो तमाम वो जो आज आपके सामने पीडीएम का शिराजा बिखर के सामने आया, और वो आज डिवाइड हुए हुए हैं, कंफ्यूज्ड हैं, डिस्ट्रैक्टेड हैं, जगसाई का सबब बने। उसकी सबसे बड़ी वजह है कि इनके कॉल ऑफ फेल में तजाद है। मेरा प्राइम मिनिस्टर स्टॉन्च बिलीवर है, और प्राइम मिनिस्टर का इंशाल्लाह विद इन नेक्स्ट 24 आवर्स कौम के सामने हकीकत खुल के आ जाएगी। और एज चेयरमैन कश्मीर कमेटी, आप भी चाहेंगे कि वो इनिशिएटिव, जब आपसे हम वक्तन फक्तन बात करते हैं, तो भारत का जो चेहरा पूरी दुनिया में दिखाना,
اور یہ جو آپ نے ساری باتیں کی، ظاہر بات ہے یہ تو پاکستان ٹیلی ویژن کے پلیٹ فارم سے آپ بات کر رہے ہیں، اٹس گوئنگ آل اوور پاکستان اینڈ ابراڈ ایز ویل. آج کی کمیٹی میں کوئی روڈ پلان بھی ڈسکس ہوتا ہے شہریار صاحب؟ ایبسلیوٹلی ایڈوائزری بورڈز بن گئے ہیں. ایکیڈیمیا نیریٹو بلڈنگ کرتی ہے. ایکیڈیمیا ایڈوائزری بورڈ، ڈیجیٹل ایڈوائزری بورڈ، گوگل پہ آپ چلے جائیں، آپ فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام، وہاں پہ نیریٹو بلڈنگ ہو رہی ہے. پھر وہ آپ کے اور میرے وہ جو تمام لوگ جو ہیروز ہیں، ڈاکٹر قاسم فتو، ایسے لوگ، آسیہ اندرابی اور ہاف ویڈوز، پیلٹ گن وکٹم، پھر کانسنٹریشن کیمپس میں جو بچے ڈالے جا رہے ہیں، ٹھیک، پھر مائنورٹیز کے ساتھ ٹریٹمنٹ، ڈیموگرافک ٹیررزم، ان کی پراپرٹی، ان کی آئیڈینٹی، ان کے کلچر کو لے لیا گیا. تو اسی طرح ایکیڈیمیا ہمارے بیانیے کو پذیرائی مل رہی ہے الحمدللہ. اور آج ہم نے ریزولوشن، جوائنٹ ریزولوشن پاس کی ہے کہ اس میں ہم نے کہا ہے کہ جتنی سیاسی پریزنرز ہیں جن کو آپ نے تہار اور مختلف جیلوں میں رکھا ہے ان کو رہا کیا جائے، کیونکہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہے. آپ کسی کی آواز سلب نہیں کر سکتے. اسی طرح ٹویٹر کو اکاؤنٹیبل ٹھہرایا، ان سے پوچھا گیا کہ لیول پلینگ فیلڈ کیوں نہیں ہے. فیس بک ابھی لا فیئر پہ کام ہو رہا ہے. اسی طرح یوتھ ایمبیسیڈرز، ہم ہر فرنٹ پہ ہیومن رائٹس، سول سوسائٹی، ان سب کو انگیج کر رہے ہیں. سول آبجیکٹو کہ کشمیر کمیٹی از دا وائس آف دا پارلیمنٹ اینڈ وائس آف دا پیپل آف پاکستان. تو انشاءاللہ پرو ایکٹیو طریقے سے اس کو اینڈ تک لے کے جائے گا. تھینک یو ویری مچ. شہریار افریدی صاحب، ویورز ہم سے گفتگو کر رہے تھے، چیئرمین کشمیر کمیٹی. اس معاملے کو ہم نے اٹھایا، وقت میرا بالکل ختم ہوا جاتا ہے. اپنی رائے سے مجھے ضرور نوازیے گا فیس بک اور ٹویٹر پہ. کل تک کے لیے سید انوار الحسن اور سچ کے ساتھ کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.